बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे पास एक सवाल है कि उश्र क्या होता है, ये कब अदा किया जाता है और किस चीज़ पर अदा किया जाता है। तो उश्र एक ऐसी ज़कात है जो आम माल, दौलत, सोना, चांदी या माल तिजारत पर नहीं बल्कि ज़मीन से उगने वाली फसलों पर अदा की जाती है। उश्र 10वें हिस्से को कहते हैं। अल्लाह तबारक व तआला जल्ल शानुहु ने हमें जो नेमत ज़मीनों से अता की है, गंदम है, चावल हैं, बाजरा है और दीगर वो फसलें जो हम इस्तेमाल करते हैं, उनके उगने पर उनके शुक्राने के तौर पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 10वां हिस्सा हमारे ऊपर लाजिम करार दिया कि फ़सलें हासिल करने पर अल्लाह की राह में ज़कात की तरह 10वां हिस्सा अदा किया जाए। तो किस ज़मीन से उशर दिया जाएगा और कब दिया जाएगा? क्या ये भी ज़कात की तरह साल के बाद या साल माल के गुज़रने पर पूरा हो जाए तो फिर दिया जाएगा? ऐसा नहीं है। पहले ये है कि वो ज़मीन जो पुश्त दर पुश्त आपके पास अपने बाप दादा की तरफ से चली आ रही है और उससे आप फसलें हासिल कर रहे हैं, तो उस फसल के हासिल होने पर वो फसल है इस्तेमाल वाली, जैसे सब्ज़ी है, गल्ला है, गंदम है, या उसको बेचकर आप रकम हासिल कर रहे हैं, तो उन पर जो ज़कात होगी उसका नाम उशर होगा। इसके दो अंदाज़े होंगे। एक तो ये कि पूरा उशर होगा यानी 10वां हिस्सा, एक है हाफ़ यानी आधा उशर होगा, उसको 20वां हिस्सा कहा जाता है। जिन इलाक़ों की ज़मीनें बारानी पानी से सैराब होती हैं, आपको ट्यूबवेल से दूसरी जगहों से पानी ख़रीद कर और खाद वग़ैरह और इस तरह के लवाज़मात के साथ ज़मीन तैयार नहीं करनी पड़ती, वहाँ से उगने वाली फ़सल पर आप 10वां हिस्सा अदा करेंगे और उसको उशर कहा जाएगा। और जहाँ ट्यूबवेल से पानी ख़रीद कर और मसनूई तौर पर खाद वग़ैरह केमिकल्स डाल के आप ज़मीन तैयार करते हैं, ख़र्चे करके फिर आप फ़सल लेते हैं, तो वहाँ पर आधा उशर होगा यानी फिर उस फसल का 20वां हिस्सा दिया जाएगा। यानी अगर आपके पास 10 बैग या 10 बोरी कोई चीज़ है या 10 मन कोई चीज़ है, तो उसमें से 1 मन, 1 बोरी, 1 बैग आपको अल्लाह की राह में देना होगा, ये है 10वां हिस्सा। और अगर 20 मन है, 20 तोड़े हैं, 20 बैग्स हैं, तो उसमें से 1 जब देंगे आप, तो ये आधा उशर होगा। ये उस ज़मीन में से होगा जिसको आप रकम देकर, पैसा देकर, पानी ख़रीद कर सैराब करते हैं। अब आप साल में कितनी फसलें ले रहे हैं? 1 बार, 2 बार, 3 बार? तो जितनी बार भी आपकी फ़सल ज़मीन से हासिल होगी उतनी बार ही आपको उशर देना होगा। अब जैसे गंदम है या और चीज़ें जैसे बाजरा और चावल वग़ैरह की फ़सल है, तो उसमें से गंदम में तूड़ी निकलती है यानी भूसा निकलता है, और चावल हैं उनके छिलके जो होते हैं वो सारे अलग हो जाते हैं और खाने वाली चीज़ अंदर से निकलती है। तो क्या इन चीज़ों पर आप उशर देंगे या नहीं देंगे? तो इसका जवाब ये होगा कि जो आपको खाने वाली चीज़ अंदर से मिल रही है, जो असल मकसूद है यानी चावल या गंदम वग़ैरह, तो उसके वज़न और उसके अंदाज़े के मुताबिक उस पर ही आपके लिए उशर देना लाजिम होगा। भूसा या तूड़ी वग़ैरह पर आप उशर नहीं देंगे। और अगर किसी ने फसल लगाई, अभी उसके ऊपर फल नहीं लगा, दाने नहीं बने, और ज़मीन से उगने के बाद उसने खड़ी फसल इसी तरह बेच दी, अब ये सवाल पैदा होगा कि उशर किस शख्स पे हो गया, यानी जिस शख्स ने ख़रीदा या जिस शख्स ने बेचा। तो अगर ये कच्ची फसल है और उसके फल का, उसके अनाज का कोई अंदाज़ा भी नहीं और वो निकलना शुरू नहीं हुआ, तो फिर वो शख्स उशर देगा जिसने वो फसल ख़रीदी है। और अगर दाने पक गए, फसल के अंदर अनाज लग गया, समर आ गया, तो उस वक़्त में जो बेचने वाला होगा उशर वो देगा। और ये चीज़ यानी उशर जो आप सुन रहे हैं, दूसरा आसान इसका नाम क्या है? हमारी फ़सलों की ज़कात। तो याद रखिए कि जिस तरह हमारे ऊपर नमाज फ़र्ज़ है, जिस तरह हमारे ऊपर ज़कात फ़र्ज़ है, रोज़ा फ़र्ज़ है, हज फ़र्ज़ है, बिल्कुल इसी तरह से
عشر ادا کرنا بھی فرض ہے۔ اور ہمارے جتنے کسان بھائی ہیں جو زمینوں پہ کام کرتے ہیں یا جو زمیندار ہیں، ان سب کے لیے جس طرح نماز کو سیکھنا فرض ہے، روزے کے احکام سیکھنا فرض ہے، زکوٰۃ کے مسائل سیکھنا فرض ہیں، اسی طرح سے عشر کے مسائل سیکھنا بھی فرض ہوگا۔ اور اگر آپ اپنی فصل میں سے عشر ادا کیے بغیر اپنے گھروں میں لے جاتے ہیں اور اللہ کا حق ادا نہیں کرتے تو اس کا کھانا ایسے حرام ہوگا جس طرح مال میں سے زکوٰۃ دیے بغیر زیورات کا اور دولت کا استعمال کرنا حرام ہوگا۔ یہ بہت اہم مسئلہ ہے جس کی طرف ہمارے کسانوں کی اور زمینداروں کی قطعاً توجہ نہیں ہوتی، تو اس کو بہت ذمہ داری سے سمجھیے، سنیے اور ایک دوسرے تک پہنچائیے کہ یہی وہ وجوہات ہیں جن کی بنا پر ہماری زندگیوں میں، ہماری اولادوں میں، ہماری صحتوں میں برکت نہیں ہوتی، کیونکہ ہمیں حلال اور حرام کی اہمیت کا بھی پتہ نہیں ہوتا اور ان کی حدود کا بھی پتہ نہیں ہوتا کہ حرام کہاں تک ہے، حلال کہاں تک ہے۔ تو ان مسائل کو سیکھنا، پھر ان پہ پابندی کرنا یہ اشد ضروری ہوگا۔ اور بعض مقامات پہ ایسا ہوتا ہے کہ بلکہ بہت سے علاقوں میں آج بھی یہ رواج ہے کہ جب فصلیں پکتی ہیں، خاص طور پہ چاول اور گندم کی فصل جب آتی ہے، تو بعض علاقوں میں جہاں درگاہیں ہوتی ہیں، پیر حضرات ہوتے ہیں یا پھر اس علاقے کے لوگ جو ہیں وہ کسی جگہ پہ زیادہ بیعت ہوتے ہیں اور ان کے قریب کوئی پیر خانہ ہوتا ہے، تو کچھ حصہ ان کا اناج کا وہاں بھیج دیا جاتا ہے اور لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہاں بھیجنے یا ان کے وصول کرنے سے ہمارا عشر ادا ہو گیا ہے۔ تو یہ سوچ بھی غلط ہے، یہ کانسیپٹ بھی غلط ہے۔ ایک تو بات یہ ہے کہ اگر آپ کے پیر حضرات ہیں اور وہ الحمدللہ صاحب استطاعت ہیں یا پھر سادات ہیں، تو دونوں صورتوں میں ان کو عشر لگے گا ہی نہیں۔ ہاں، اگر وہاں پہ لنگر عام ہے اور لنگر عام کے لیے آپ کو وہ توجہ دلاتے ہیں یا آپ خود اپنی ذمہ داری سمجھ کر عشر کی فصل وہاں بھیج دیتے ہیں یا غلہ اور اناج بھیجتے ہیں اور وہ پابندی کے ساتھ صرف آنے والے لوگوں کے لنگر میں ہی استعمال ہوتا رہتا ہے، تو اس صورت میں تو وہ جائز ہوگا۔ اور اگر صرف اس لیے کہ وہ ہم نے پیر سب کو دے دیا تو وہ اس لیے دیا کہ وہ اللہ کی راہ میں دیا تو اور ہمارا عشر ادا ہو گیا، تو یہ قطعاً ایسا نہیں ہوگا۔ اس مسئلے کو سمجھنا بھی ضروری ہوگا۔ اور دوسری بات یہ کہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ آپ جب فصل کاٹ رہے ہیں اور وہاں پہ کوئی غریب کام کرنے والے آ گئے، آپ کے ساتھ مل کے کام کروا رہے ہیں، گندم کٹوا رہے ہیں، سنبھال رہے ہیں، تو آپ کے ذمے ہے اس کی مزدوری دے کر کام کروانا۔ اس مزدوری میں بھی آپ وہ عشر کی مقدار ان لوگوں کو نہیں دے سکیں گے۔ اور آخری بات یہ کہ جس طرح سے زکوٰۃ کے لیے ایک ایک چیز اور ایک ایک پیسے کا حساب کرنا ضروری تھا، تو اسی طرح سے عشر کا بھی حساب کرنا اتنا ہی ضروری ہوگا۔ اس طرح سے نہیں ہے کہ آپ کی اگر 20 بوریاں گندم ہیں تو آپ 5 کلو کسی کو دے رہے ہیں، 4 کسی کو دے رہے ہیں، 10 کسی کو دے رہے ہیں اور کہیں کہ جی ہم نے بس دے دیا، بہت دے دیا۔ نہیں، پہلے آپ کو حساب کرنا ہوگا کہ آپ کا عشر بنتا کتنا ہے۔ سبزیاں ہیں تو سبزی میں سے کتنا بنتا ہے، یعنی کتنے من سبزی اتری ہے، کتنے ٹوکرے سبزی اتری ہے، کتنے کلو سبزی اتری ہے، غلہ ہے تو غلہ کتنا ہے۔ ان تمام چیزوں کا حساب باقاعدہ کر کے پھر آپ بے شک اس سے 2 گنا زیادہ اللہ کی راہ میں دے دیں، لیکن آپ کے پاس حساب پہلے ضرور ہونا چاہیے کہ ہمارے اوپر فرض یا واجب کتنا ہے۔ یہ اللہ کی حدود ہیں، جو لوگ ان سے تجاوز کرتے ہیں وہ دنیا آخرت میں اپنے لیے بربادی کا سامان کرتے ہیں۔ ہمیں اللہ سے ڈرنا چاہیے اور ان مسائل اور احکام کو ضرور سیکھنا چاہیے۔